बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 15 दिसंबर 2021 बरोज़ बोध 11 जमादियुल अव्वल बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में हम बहुत सी अहम अपडेट्स पर बात करेंगे कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज की बात करेंगे, रियाल के रेट की बात करेंगे, इकामा और खरूज में तोसी की, और इसके अलावा दूसरी बहुत सी नई अपडेट्स के बारे में। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। जीसीसी सरबराह कॉन्फ्रेंस के लिए खलीजी रहनुमा रियाद पहुंचना शुरू। सऊदी अरब में होने वाली 42वीं जीसीसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जीसीसी रुकन ममालिक से कायदीन की रियाद आमद शुरू हो गई है। सऊदी वली-ए-अहद नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफ़ा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान रियाद एयरपोर्ट मेहमान वफूद के खैर मकदम के लिए मौजूद हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में सऊदी अरब की सदारत में 42वीं जीसीसी कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हो रही है। सल्तनत ओमान के नायब वज़ीर आज़म फ़हद बिन महमूद सरबराह कॉन्फ्रेंस में अपने मुल्क की क़यादत कर रहे हैं। जद्दा में अमीर माजिद रोड बंद रहेगा। सऊदी अरब में जद्दा महकमा ट्रैफिक ने कहा कि जुमेरात की शाम आज अमीर माजिद रोड बंद कर दिया जाएगा। अमीर सुल्तान बिन सलमान स्ट्रीट और अमीर माजिद रोड के चौराहे पर पैदल चलने वालों के लिए खसूसी पुल नस्ब किए जाने की वजह से रोड को बंद किया जा रहा है। अखबार 24 के मुताबिक महकमा ट्रैफिक का कहना है कि अमीर माजिद रोड जुम्मा 16 दिसंबर को रात 12 बजे बंद किया जाएगा और 17 दिसंबर जुम्मा को दोपहर 2 बजे तक बंद रहेगा। गैर कानूनी गैर मुल्कियों को पनाह देने पर 3 लोग गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में जज़ान पुलिस के तर्जमान ने कहा कि 36 गैर कानूनी तारकीन को पनाह देने का इल्ज़ाम साबित होने पर 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एक का ताल्लुक सऊदी अरब, यमन और बांग्लादेश से है। गैर कानूनी तारकीन में से 35 यमनी और एक इथोपिया का शहरी था। उन्हें मुकामी शहरी के ज़रिए फॉर्म में पनाह दी गई थी। अरेबियन नेट के मुताबिक जनूबी सऊदी अरब के सूबे जज़ान पुलिस के तर्जमान ने बताया कि गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से 5250 पैकेट बरामद हुए, जिनमें ख़ास किस्म का तंबाकू भी भरा हुआ था। ज़ेरे हिरासत अफराद को इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। सल्तनत ओमान में ओमिक्रॉन के 2 नए केसेस की तशखीस हो गई। ओमान की वज़ारत सेहत ने कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के 2 नए केसेस की तशखीस का ऐलान किया है। ओमान की सरकारी खबरसां एजेंसी ने वज़ारत सेहत के हवाले से बयान में तस्दीक की है। वाज़ेह है कि ओमान में नए कोरोना वायरस ओमिक्रॉन के फैलाव को रोकने के लिए 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए कोरोना की बूस्टर खुराक लगाने की इजाज़त दी गई है। वज़ारत सेहत की जानब से बताया गया कि सल्तनत ओमान की कम से कम 93% आबादी को कोरोना वैक्सीन की खुराक लग चुकी है। सऊदी अरब में 5 लाख से ज़ायद अफराद ने बूस्टर डोज लगवा ली। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा सऊदी अरब भर में निसफ मिलियन अफराद बूस्टर डोज लगवा चुके हैं। 5,03,515 अफराद कोरोना वैक्सीन की तीसरी खुराक ले चुके हैं। आपको बताते चलें कि वज़ारत सेहत का कहना है कि वो 937 जो सेंटर है उस पर रब्ता करके जो लोग सेहत के हवाले से मशवरा करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। कोरोना से मुतल्लिक जो सवालात हैं उसके जवाबात भी हासिल कर रहे हैं। सेंटर जो है वो 24 घंटे सर्विस फराहम कर रहा है। वज़ारत सेहत में कारकुनान की हाज़िरी के लिए आई कॉन्टैक्ट बायोमेट्रिक सिस्टम बहाल कर दिया गया। सऊदी अरब में वज़ारत सेहत ने हस्पतालों, हेल्थ सेंटर्स और दफ्तरी कारकुनान की ड्यूटी की इंदराज के लिए आई कॉन्टैक्ट बायोमेट्रिक सिस्टम को बहाल कर दिया। अलवतन के मुताबिक वज़ारत सेहत ने सऊदी अरब भर में सेहत इदारों के मुदीरान, हेल्थ सेंटर के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, कमिश्नरों में सेहत इदारों को हदायत की है कि वो कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुकर्रर हिफाजती तदाबीर की पाबंदी के साथ तमाम मुलाजमीन को बायोमेट्रिक डिवाइसेस के जरिए ड्यूटी पर आने और जाने का इंदराज का पाबंद बनाए। सेक्रेटरी सेहत ने बताया कि वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद की इस हदायत की बुनियाद पर यह कदम उठाया गया है, जिसमें कहा गया था कि अभी फिंगरप्रिंट्स दफातर में हाज़िरी के लिए इस्तेमाल न किए जाएँ। रेंट कार से इंश्योर्ड गाड़ी ही किराए पर लें। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने रेंट कार एजेंसियों से गाड़ियां किराए पर लेने वालों के हकूक़ की वजाहत कर दी है और एजेंसियों को भी इस पाबंदी की हदायत की गई है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने ट्विटर पर आगे मुहिम शुरू की है। इस हवाले से अथॉरिटी ने रेंट कार एजेंसियों से कार किराए पर लेने वालों के हकूक़ बयान किए हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि किराए पर गाड़ी लेते वक्त इसका इत्मीनान कर लिया जाए कि गाड़ी इंश्योर्ड होनी चाहिए। गाड़ी इंश्योर्ड ना हो तो ये खिलाफ वर्जी होगी, इसकी इतला पहली फुर्सत में दी जाए। रेंट कार एजेंसी किस कैटेगरी की है, इस हवाले से भी मालूमात हासिल की जाए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का ये भी कहना है कि कोई भी रेंट कार इस बात की मजाज नहीं कि वो गैर इंश्योर्ड गाड़ी किराए पर दे। कम से कम थर्ड पार्टी इंश्योरेंस होनी चाहिए।
کوئی بھی ایجنسی کرائے پر گاڑی لینے والے انشورنس کی قیمت لینے کا حق نہیں رکھتی۔ اتھارٹی نے مزید کہا، گاڑی فل انشورڈ ہو تو ایسی صورت میں ایجنسی اور گاڑی حاصل کرنے والے کے درمیان معاملہ طے ہو سکتا ہے۔ ہر حال میں مکمل انشورڈ گاڑی کی ڈیٹیل دینا ہوگی اور گاڑی لینے والے کے ذمے اس حوالے سے کیا آئے گا اسے بھی بتانا ہوگا۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے گاڑی کرائے پر لینے والوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ گاڑی لیتے وقت اس بات کا اطمینان ضرور کریں کہ ایجنسی کے پاس لائسنس ہے یا نہیں۔ لائسنس نہ ہونے کی صورت میں 938 پر کال کر کے کمپلین کریں۔ اقامہ ستمبر میں ختم ہو گیا، کیا خروج نہائی لگ سکتا ہے؟ سعودی عرب میں کرونا سے بچاؤ کے لیے 18 سال سے زائد عمر کے ایسے لوگ جنہیں ویکسین کی دوسری خوراک لگوائے 6 سے 8 ماہ ہو چکے ہیں، ان کو بوسٹر ڈوز لگائی جا رہی ہے۔ بوسٹر ڈوز کا مقصد کورونا کے نئے ویریئنٹ سے تحفظ ہے۔ اس سلسلے میں وزارت صحت کی جانب سے سعودی عرب کے تمام شہروں کے ویکسینیشن سینٹرز میں مفت ویکسین لگانے کا عمل جاری ہے۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی کی جانب سے جوازات سے سوال پوچھا گیا کہ ہم نے چھٹی پر پاکستان جانا ہے، جبکہ یہاں بوسٹر ڈوز لگانے والوں کا کہا گیا ہے، اور بوسٹر ڈوز لگانے کے لیے توکلنا پر جو اہلیت کی تاریخ شو ہو رہی ہے وہ 21 مارچ 2022 ہے، جبکہ ہم 10 لوگ ہیں اور ہماری جو فلائٹ ہے وہ 24 دسمبر کو اور واپسی 28 فروری کو ہے۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سعودی عرب میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کرونا ویکسین کی 2 خوراکیں لینا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ سعودی عرب سے جانے والوں کے لیے ضروری ہے کہ توکلنا پر ان کا سٹیٹس امیون ہو۔ اس حوالے سے وزارت صحت کا کہنا ہے کہ وہ لوگ جنہیں ویکسین کی دوسری خوراک لگوائے ہوئے 6 ماہ سے زیادہ گزر چکے ہیں، وہ احتیاطی تقاضے کے تحت بوسٹر ڈوز لگوائیں تاکہ کرونا کی نئی تبدیل ہونے والی شکل سے بھی محفوظ رہا جا سکے۔ امیگریشن قانون کے تحت وہ لوگ جنہوں نے کرونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین کی دونوں خوراکیں سعودی عرب میں رہتے ہوئے لگوائی ہیں اور توکلنا پر ان کا سٹیٹس امیون ہے، وہ ڈائریکٹ سعودی عرب آ سکتے ہیں، جبکہ ایسے لوگ جنہوں نے سعودی عرب میں ویکسین نہیں لگوائی انہیں سعودی عرب آنے کے بعد 5 دن قرنطینہ میں گزارنے ہوں گے۔ اس کے بعد PCR ٹیسٹ کرایا جائے گا، جس کی رپورٹ نیگیٹو آنے پر انہیں قرنطینہ سے نکلنے کی اجازت ہوگی۔ یاد رہے کہ وزارت صحت کے قانون کے مطابق بوسٹر ڈوز ایسے لوگوں کو ہی لگائی جائے گی جنہیں ویکسین کی دوسری ڈوز لگوائے ہوئے 6 سے 8 ماہ گزر چکے ہوں، جس کے لیے توکلنا اور صحتی کا ہیلتھ پاسپورٹ کا ریکارڈ دیکھا جاتا ہے۔ بیرون مملکت سے ایک شخص کی جانب سے دریافت کیا گیا کہ میں گھریلو ڈرائیور کے ویزے پر سعودی عرب میں مقیم تھا، جنوری 2020 کو چھٹی پر گیا تھا، اقامہ 14 ستمبر کو ختم ہو گیا، کیا کفیل اس صورت میں خروج نہائی لگا سکتا ہے؟ امیگریشن قانون کے مطابق وہ غیر ملکی جو سعودی عرب سے چھٹی پر جاتے ہیں ان کی فائل جوازات کے سسٹم میں بند نہیں ہوتی۔ چھٹی پر گئے ہوئے وہ لوگ جو وقت مقرر پر واپس نہیں آتے، قانون کے مطابق وہ خروج وعدہ کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں اور انہیں خروج والمیات کی کیٹیگری میں ڈالا جاتا ہے، اور ایسے لوگ 3 سال کے لیے سعودی عرب کے لیے بلیک لسٹ ہوتے ہیں۔ اس مدت میں وہ کسی دوسرے ورک ویزے پر نہیں آ سکتے۔ اس دوران اگر وہ سعودی عرب آنا چاہیں تو ان کا جو پرانا کفیل ہے ان کو جو ہے اسی دوسری کمپنی کے اسی کی جو کمپنی ہے اس کے دوسرے نئے ویزے پر بلا سکتا ہے، ورنہ 3 سال کا ویٹ کرنے کے بعد ہی وہ لوگ ورک ویزے پر ان کو آنے کی اجازت ہوگی۔ خروج والمیات کی کیٹیگری میں شامل ہونے والے لوگ اس بات کا خیال رکھیں کہ قانون کے مطابق جو خروج وعدہ پر جانے والے ایسے افراد جو واپس نہیں لوٹتے وہ صرف اور صرف حج اور عمرہ ویزے پر ہی سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ اقامے اور خروج وعدہ میں جو مفت توسیع ہے وہ کن ملکوں کے لیے ہو رہی ہے؟ سعودی اعلیٰ قیادت کی جانب سے سفری پابندی والے ممالک کے اقامہ ہولڈر شہریوں کے لیے خصوصی رائے دیتے ہوئے اقامہ اور چھٹی کی مدت میں 31 جنوری 2022 تک مفت توسیع کی جا رہی ہے۔ اقامہ اور خروج وعدہ کی مدت میں توسیع کے حوالے سے بیشتر سوالات ابھی بھی جوازات کے ٹویٹر پر جاری ہیں کہ وہ اس کیٹیگری میں لوگ جو ہیں وہ شامل ہیں یا نہیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر اقامہ اور خروج وعدہ کی مدت میں دی جانے والی خصوصی رعایت کے حوالے سے ہیں، ان سے پوچھا گیا ہے کہ کن ممالک سے تعلق رکھنے والوں کے اقامے اور چھٹی میں توسیع ہو رہی ہے۔ جوازات کا کہنا تھا وہ ممالک جہاں سے تعلق رکھنے والے اقامہ ہولڈر سفری پابندی کے باعث سعودی عرب نہیں آ سکے تھے، اس میں پاکستان بھی ہے، انڈیا بھی ہے، مصر، ایتھوپیا، ویتنام، افغانستان، جنوبی افریقہ، ترکی، زمبابوے اور لبنان اور کچھ افریقہ کے ممالک شامل ہیں۔ واضح رہے سفری پابندی والے ممالک سے تعلق رکھنے والے اقامہ ہولڈر جو عائد پابندی کی وجہ سے سعودی عرب نہیں آ سکے تھے، ان کے اقامے اور خروج وعدہ کی مدت میں 31 جنوری 2022 تک مفت توسیع کی جائے گی۔ توسیع پر عمل جو ہے وہ مرحلہ وار شامل ہے۔ 1 دسمبر سے جن 6 ممالک پر سفری پابندی جو ہے وہ ہٹانے کے احکامات جاری ہونے کے بعد اب ان ممالک میں موجود اقامہ ہولڈر اس رعایت میں شامل ہوں گے یا نہیں، تو اس حوالے سے ان ممالک سے تعلق رکھنے والے بیشتر افراد نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا ہے، جس میں جواب کے جو ہے ناموں کی وضاحت کی ہے۔ اس میں انڈیا، پاکستان بھی شامل ہے، جہاں سے 1 دسمبر ہے اس سے پابندی اٹھائی گئی ہے، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ انڈیا پاکستان کے تمام لوگوں کی باری آنے پر ان کے اقاموں میں اور خروج وعدہ میں مفت توسیع کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب میں کورونا SOPs کی روزانہ 139 خلاف ورزیاں۔
सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा, गुज़श्ता 35 दिनों के दौरान सऊदी अरब भर में कोरोना SOPs की 4,897 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड पर आई हैं और रोज़ाना औसतन जो है 139 की है। अलवतन अखबार के मुताबिक इस अरसे के दौरान पहले हफ्ते में 17.8% और 873 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। बात करेंगे आज के रियाल के रेट के बारे में। पाकिस्तान के लिए आज फौरी बैंक देगा 46 रुपये 91 पैसे, STC पे रहेगा 46 रुपये 93 पैसे, तहवील अलराजी इस वक्त है 46 रुपये 25 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 46 रुपये 96 पैसे और मनी ग्राम 47 रुपये 14 पैसे, टेली मनी 46 रुपये 15 पैसे पाकिस्तान के लिए। इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया का फौरी बैंक देगा 19 रुपये 94 पैसे, इंजाज 19 रुपये 92 पैसे, STC 19 रुपये 87 पैसे, तहवील अलराजी 19 रुपये 67 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 19 रुपये 92 पैसे और मनी ग्राम 20 रुपये 6 पैसे रहेगा। फौरी बैंक बांग्लादेश के लिए दे रहा है 22.72 और इंजाज बैंक देगा 22.35, STC पे 22.67 और तहवील अलराजी 22.45, टेली मनी 22.30 और वेस्टर्न यूनियन 22.76 और मनी ग्राम रहेगा 22.80 पोएशा। बांग्लादेशी करेंसी को टका, पैसे को पोएशा कहते हैं। बात करते हैं कुछ कोरोना के केसेस के बारे में। अलवतन अखबार के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बताया कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सऊदी अरब में कोरोना वायरस से नए मुतासरीन के 65 मुसद्दक़ा केसेस रिकॉर्ड पर आए हैं। वज़ारत सेहत का कहना है सऊदी अरब में कोरोना से मुतासरीन की मजमूई तादाद 5,50,369 हो गई है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद ख़बरों के लिए आप हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। हमें इजाज़त दीजिए। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।